बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे। आपके वीडियो लेक्चर्स के साथ मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिस सिद्रा मुज़फ़्फ़र। स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने अपने लास्ट लेक्चर नंबर 5 में एक कहानी पढ़ी थी जिसका नाम है सच्ची कहानी। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, सच्ची कहानी ये हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ी थी और इस कहानी को हमने आधा पढ़ा था। ठीक है, अब इस कहानी में आप सब ने, उम्मीद करती हूँ मेरे साथ मेरी लास्ट वीडियो में आप सब ने घरों में बैठकर इसको पढ़ा होगा, इसको समझने की कोशिश की होगी। आज इस कहानी को हम आगे मुकम्मल करेंगे। मैं आपको साथ थोड़ा सा बताती चलूँ इस कहानी में हमने क्या पढ़ा था लास्ट टाइम। एक आदमी होता है जो कि माल मवेशी होता है और बहुत नेक रहम दिल खुदा तरस होता है। उसके 4 बेटे होते हैं, ठीक है, और वो आदमी, उसका बाग होता है जिसमें वो फल वगैरह उसके बाग में फल वगैरह लगते हैं और वो सबसे पहले अपने फलों का हिस्सा गरीबों में बांटता है। उसके बाद वो बाज़ार में बेचता है। अब जब आदमी बीमार हो जाता है तो उसके बाद वो फौत हो जाता है। उसके जो 4 बेटे होते हैं उसके बाद वो बाग की देखभाल करते हैं। वहाँ पर जब अच्छे फल निकल आते हैं तो वो इरादा करते हैं कि अब हम ज़्यादा से ज़्यादा इसकी देखभाल करेंगे। जब इसमें फल निकल आएंगे तो बाज़ार में दुगने दामों पर बेचेंगे और खूब मुनाफा कमाएंगे। अब स्टूडेंट्स पढ़ते हैं कि जब बेटे बाग में फल तोड़ने के लिए जाते हैं और मुनाफा कमाने का सोचते हैं तो क्या होता है, और क्या वो गरीबों को फल देते हैं या नहीं देते, बाप की तरह होते हैं या नहीं होते। आइए इससे आगे हम पढ़ेंगे जी। मेरे साथ पेज टर्न करें, नेक्स्ट पेज पे। फिर एक रात उन्होंने इरादा किया कि कल सुबह खेत पर चलेंगे और सुबह सुबह सारे फल तोड़ लेंगे। आपको याद होगा लास्ट लेक्चर में हमने यहाँ तक पढ़ा था। अब इससे आगे कहानी को बढ़ाएंगे। फिर एक रात उन्होंने इरादा किया कि कल सुबह खेत पर चलेंगे और सुबह सुबह सारे फल तोड़ लेंगे। वो सुबह सवेरे नींद से उठ बैठे, पूरी तैयारी के साथ बाग की तरफ रवाना हुए। रास्ते में एक दूसरे से चुपके चुपके कहते जाते थे, देखो आज कोई गरीब और मस्कीन बाग के करीब भी ना आ पाए, हम किसी को एक फल भी ना देंगे। सारी मेहनत हम करते हैं और वो बिला वजह बहुत से फल ले जाते हैं। सारा फल तोड़कर हम खुद बेचेंगे और बहुत सारा रुपया हासिल करेंगे। वो तेज़ तेज़ कदम उठाते अपने बाग में पहुँचे। अब यहाँ आपको एक बात तो समझ आ गई होगी स्टूडेंट्स के वो बाप की तरह बिल्कुल भी रहम दिल नहीं थे। वो थोड़े से लालची थे, थोड़े से क्या बहुत ज़्यादा लालची थे। उन्होंने ये सोचा हुआ था कि हम अपने बाग के फलों में से किसी की कोई मदद नहीं करेंगे, किसी गरीब को कोई एक फल का एक दाना भी नहीं देंगे, ठीक है, और इसे खुद ही बाज़ार में ज़्यादा सारी डबल कीमत पे बेच देंगे और ज़्यादा मुनाफा हासिल करेंगे, ठीक है। अब वो जल्दी जल्दी बाग की तरफ बढ़ते हैं। आगे क्या होता है आइए देखते हैं। मगर ये क्या, यहाँ की तो हालत ही बदल चुकी थी। वो एक दूसरे से कहने लगे, कहीं हम रास्ता भूल कर किसी और जगह तो नहीं आ गए। सारे बाग के फल दरख्तों से टूटकर इधर उधर बिखरे हुए थे। सारा बाग उजड़ चुका था। फल गर सड़ और टूट फूट गए थे। इनकी हालत ऐसी थी कि अब ना ही इन्हें बेचा जा सकता था और ना ही खाया जा सकता था। वो अपने सर पकड़कर ज़मीन पर बैठ गए। इनमें से जो भाई समझदार था उसने कहा, ये अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल की तरफ से तुम्हारी नाफरमानी की सज़ा है। तुम अपने रब का जिक्र क्यों नहीं करते? फिर तो वो बहुत रोए और कहने लगे, बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें बहुत कुछ दिया, मगर हम उसके नाफरमान हो गए। काश हम ऐसा ना करते, मगर अब तो जो होना था वो हो चुका था। उनकी बुरी नीयत देखकर रात में अल्लाह ताला ने ऐसी ज़ोरदार आंधी चलाई कि सारा बाग उजड़ गया। ये था अल्लाह का अज़ाब। स्टूडेंट्स, आपने क्या समझा इस कहानी में कि अगर बेटे भी बाप की तरह रहम दिल होते तो अल्लाह ताला भी जिस तरह अल्लाह ताला बाप की मदद करता था और बाग में बहुत सारे फल हो जाते थे और वो उससे पैसा भी हासिल कर लेता था और गरीबों में बांटकर अल्लाह को खुश भी कर देता था। और अल्लाह ताला ने उसकी इसी अच्छी नीयत से
اس کو بہت منافع بھی دیا ہوا تھا، لیکن بیٹوں کی بری نیت اللہ تعالیٰ کو جو ہے بہت، اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی نیت کا عذاب دیا. جب وہ باغ کی طرف پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے ہرے بھرے باغ کو جو تھا راتوں رات آندھی چلائی اور سارا باغ اجڑ گیا. تو اسٹوڈنٹس، اس کہانی سے آپ نے کیا سبق سیکھا؟ کہ اپنی نیت کو صاف رکھیں، اور جب بھی اپنے لیے کچھ خریدیں تو اس میں سے دوسرے کو بھی دیں، اور دوسرے کے لیے جو وہ خریدیں جو آپ اپنے لیے خریدتے ہیں. ٹھیک ہے؟ دوسروں کا، خاص طور پہ غریب بہن بھائیوں کا، غریبوں مسکینوں کا خیال ضرور رکھیں. ٹھیک ہے؟ اپنی خوشیوں میں ان کو بھی شامل کریں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، یہ تھی ہماری کہانی جس کا نام ہے سچی کہانی، اور یہ قرآن پاک کی سورۃ قلم میں اس کا ذکر کیا گیا ہے، اس سورت کا. اچھا اسٹوڈنٹس، جب آپ میرے ساتھ چیپٹر پڑھتے ہیں کہانی میں تو کوشش کیا کریں کہ جب ویڈیو دیکھ لیں اس کے بعد خاموشی سے ایک بار پوری کہانی کو خود بھی پڑھا کریں. 2 سے 3 بار اس کہانی کا خود بھی مطالعہ کیا کریں تاکہ آپ کو ہر بات اچھے طریقے سے مزید سمجھ آ جائے. اچھا اسٹوڈنٹس، آج اب ہمارا یہ ریڈنگ کمپلیٹ ہونے کے بعد اب ہم بڑھتے ہیں الفاظ معنی کی طرف. پہلے الفاظ معنی دیکھیں. نمبر 1 مال مویشی، نمبر 2 خدا ترس، نمبر 3 نافرمان، نمبر 4 مسکین. اسٹوڈنٹس، یہ آپ کے 4 الفاظ معنی ہیں. آپ نے لغت میں سے اس کے معنی تلاش کر کے اپنی کلاس ورک کاپی پہ لکھنے ہیں. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. یہ ہیں جملے بنائیں. آپ نے یہ 4 لفظ ادھر لکھے ہیں. نمبر 1 نافرمانی، نمبر 2 تیار، نمبر 3 دیکھ بھال، نمبر 4 مویشی. یہ 4 جملے آپ کو لکھے نظر آ رہے ہیں ادھر. نافرمانی، تیار، دیکھ بھال، مویشی. یہ 4 جملے، ان کے بھی آپ نے معنی لغت سے ڈھونڈنے کے بعد معنی کو لکھنا نہیں ہے، صرف ان کے جملے بنانے ہیں، تاکہ معنی کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بآسانی سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے؟ اور پھر صرف آپ نے جملے لکھنے ہیں. یہ الفاظ ہیں، ان کے معنی لکھنے ہیں، اور یہ ان لفظوں کے صرف جملے بنانے ہیں. ٹھیک ہے؟ اب میرے ساتھ آئیں کہانی کے اگلے پیج پر، پیج نمبر 69. یہ دیکھ رہے ہیں آپ صفحہ نمبر، پیج نمبر 69، صفحہ نمبر 69. یہ ہیں آپ کے سوالوں کے جواب. اسٹوڈنٹس، سب سے پہلا سوال ہے، دیکھ رہے ہیں یہ کہانی قرآن مجید کی کس سورت مبارک میں بیان کی گئی ہے؟ آپ نے اپنی کاپی کو ویسے ہی ریڈی کرنا ہے جیسے آپ کو طریقہ بتایا گیا ہے. ڈیٹ اینڈ ڈے، سبق نمبر، سبق کا نام، ایک طرف الفاظ معنی، اگلے پیج پہ جملے، اس کے بعد اگلے پیج پہ سوال جواب لکھنے ہیں. ٹھیک ہے؟ اور جب سوال جواب کا پیج آپ تیار کریں تو اس میں جیسے آپ کو طریقہ بتایا، سوال لکھنے کے بعد جواب لکھنا ہے اور ایک لائن چھوڑ کے پھر اگلا سوال شروع کرنا ہے، جیسا آپ کو اپنی پچھلی جماعتوں میں، اپنی پچھلی کلاسوں میں بتایا جاتا تھا. آپ کی اردو کی ٹیچر آپ کو بتاتی تھیں. ٹھیک ہے؟ اب پہلا سوال ہے، یہ کہانی قرآن مجید کی کس سورت مبارک میں بیان کی گئی ہے؟ ٹھیک ہے؟ آپ سب نے کہانی پڑھی، آپ سب کو پتہ ہے. دوسرا سوال ہے، باپ کی کیا اچھی عادت تھی؟ کیا اچھی عادت تھی؟ بہت سے بچے ہیں جن کو پتہ ہے کیا اچھی عادت تھی باپ کی. آپ سب نے اس ویڈیو کے سوال کے ساتھ مجھے وربل بول کر بھی جواب دینا ہے، اس کے بعد کاپی میں بھی لکھنا ہے. نمبر 3 باغ والے آدمی کے بیٹے کیوں خوش تھے؟ باغ کا جو مالک تھا اس کے جو 4 بیٹے تھے وہ خوش کیوں تھے؟ یہ اس کا جواب آپ نے دینا ہے. اور نمبر 4 بیٹوں کا کیا ارادہ تھا؟ کیا ارادہ تھا بیٹوں کا باغ کے حوالے سے؟ کہانی میں پڑھا ہے آپ نے بتانا ہے. اسٹوڈنٹس، آپ نے سب سے پہلے کہانی مکمل پڑھنی ہے. ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کہانی مکمل پڑھنی ہے، اس کے بعد الفاظ معنی اور جملے بنانے ہیں، اور اس کے بعد یہ 4 سوال جواب ہیں، اور ان کے سوالوں کے جواب آپ نے اپنی کلاس ورک کاپی پر لکھنے ہیں. ٹھیک ہے؟ امید کرتی ہوں آپ سب کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے؟ اب مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.